अजीजानो सुलेमान अलैहिस्सलाम दा द्वयम बयान है। सोमाली ची पवादी नमला के द मेगे तकरीर खत्म शो नो दागे नरुस्तो मेगे खपल बयान के ओ फरमाल च दन नजमक के मुंग दा अल्लाह इबादत फरमायो दाग शुक्र और दाग जिक्र दा मुंग दन न पडेर इत्मीनान कल्ब सरा अदा को दग वक्त सुलेमान अलैहिस्सलाम खपलो मलगरो था ओ फरमाल च द खाना काबे तवाफ और हज द पारा द इबादत माली और जानी दुआ और इबादत पारा खाना कवे था हाजिरी फरमाई द्विच द खाना काबे पखार बाने वर्णन वतल न द सुलेमान अलैहिस्सलाम दखले मुबारक नदा आवाज जाहिर शु चे ए जमा रइयत और कौम ददे खार नमाला बेहतरीन हुई मुई राजी आओ वजदाद चजर का लरुस्तो बपदे खार के यो बेहतरीन नबी पैदा की द अगिन नबी नामबा मोहम्मद रसूलुल्लाह द अब्दुल्ला बचे बई द अब्दुल मुत्तलिब नसीब बई द हाशिम प खानदान के ब पैदा की नो कौम ते हुई च दे खार देर कद्र व इज्जत का वैसे के चदा द पैदाइश द मोहम्मद रसूलुल्लाह खार दग टेम के टूल पेरियान दीवान मारगान पसजदा अल्लाह तप्रेवत आओ पयोज दावाज कई कि परवरदिगार आलमा मुंगदर न डेर खुशाल और राजी च द मुहम्मद रसूलुल्लाह द पैदाइश खार तरागनु सुलेमान अलैहिस्सलाम अरो रजबा पिन जुजरौ खान कुर्बानी खोल औ दा बे फरमाइल च द मुहम्मद रसूलुल्लाह द पैदाइश खार दे दादा गीद मस्किनानो दागी द खानदान खार दे जब पे रोजाना खैरात को मां हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बा बिन जर गयान कुर्बानी कवल औशल जरब गडान कुर्बानी खोल कौम तबे दावे च दाद जानान खार दे द नबी आखिर ज़मान खार दे दादा मुहम्मद रसूलुल्लाह द विलादत बासादत खार दे डेर पाई जब जर दे की गर जाए अदब वकार सर गर जाए असनद दे खार बैद बिदर नौ निशी औ अल्लाह दान नाराज निशी द्वाड़ो जाड़ो सरदार बपदे खौर पैदा कीगी दिल तब महबूब खड़पो से गई दिल तब महबूब मधु न कई आओ दिल तब द्वाड़ो जहानो द सरदार जो ले त कुरान राजी आगा कुरान द दिन दुनिया द पहर गठदा द दिन दुनिया कामयाबी दा चा पागा मलको औ चा द महबूब ताबेदारियों का दा जहान मजेदार औ अग जहान ब मजेदार हुई हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम रागे औ द गलते द्वरकात सजदो लगोले औ द सजदे न बाद तवाफ कई औ द तवाफ न रुस्तो बब्या द्वरकात मुल कई औ द मांजन रुस्तो बाग पहजरे अस्वद बांधे शुनने लगाई संभाले च तवाफ फरमाया द्वरकात मुंजे दाक ब्या पहजरे अस्वद बांधे शुंडे मुबारक के हुए नु दस्तुर गुने उसके रवान शुए आंच बगिरो मुबारक उसके रागले आओ पगरे वान रागले द गिरवान न लांदे पजम कसासे यो तरफ न पेरियान रागल कुर्बानन द खुशाल रजदा
नंद सुकाले वजदा तासु द हज अहकाम बजे रावल हजरे असवद मुकुल को मकाम इब्राहिम के तासु द्वरका तमुजादा को और नन शुंडे मुबारके हजरे असवद बांधे लगो लीदी सलेमान अलैहिस्सलाम फरमाई जारम जका चे हजरत आदम अलैहिस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे हजरत नूह अलैहिस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पदे हजरे असवद कानी शुंडे लगोलवे अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम पदे कानी शुंडे लगोलवे नंदा खुशालैना जमास्तर गुह किराले औ पद्म का बांधी तुईगी चनन पागे माम शुंडे लगोलवे बिया सलेमान अलैहिस्सलाम फरमाल चे कुर्बान दाग काने चे माना रुस्तुब पे अंबियाम शुंडे लगई औलियाम शुंडे लगई अतकियाम शुंडे लगई औद द्वारो जहान सरदार बमुबारकी शुंडे पे लगीगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ऐलान को चे पदेज़म कपा दब गर ले देज़म के न खुई बुई राजी द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दरात लो खुई बुई दे खार न रवाना दा संभाली सुलेमान अलैहिस्सलाम तकरीर खत्म को वाज़ो नसीहत खत्म को मनासिक द हज बराबर नबिया उस तशरीफ पूरी औ दे खात पशाशा गोरे शिदाद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खार दे दद्वारू जानो सरदार बदल तो पैदा कीगी द हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खानदान के बयो बची चदाग नाम अदनान वी द अदनान बयो बची वी चदाग नाम बमादी द माद बयो बची वी चदाग नाम बनजरी औ द नजर बयो बची चदाग नाम बमुद्वर वी द मुद्वर बयो बची वी चदाग नाम ब इलियासी द इलियास ब खानदान के बयो बची राजी चदाग नाम ब मुद्रिकावी द मुद्रिका प खानदान की ओ बचे चे नाम बे खुजैमवी द खुजैम प खानदान के बयो बेहतरीन माशूम राजी चे नाम बे कनानावी द कनाना प खानदान के बयो करीम बची पैदा चे नाम बे नजरवी औ द नजर प खानदान के बयो बची राजी चे नाम बे मालिकवी द मालिक खानदान के बयो बचे राजी चे नाम बे पहरवी औ द पहर प खानदान के बयो बची चे नाम बे गालिबवी द गालिब प खानदान के बयो बेहतरीन माशूम राजी चे नाम बे लुआवी औ द लुआ पयो बचीवी चे नाम बे काबवी औ द काब बयो बचीवी चे नाम बे मुर्रावी द मुर्रा यो बची बई चे नाम बे किलाबी द किलाब बयो बची चे नाम बे कसावी औ द कसाब यो बची चे नाम बे अब्दुल मनाफी द अब्दुल मुतलब बयो बचीवी चे नाम बे अब्दुल हाशमवी द अब्दुल हाशम बयो बचीवी चे नाम बे अब्दुल मुतलिबी द अब्दुल मुतलिब ब अतजामुनवी द यो नाम बपके अब्दुल्लाहवी द अब्दुल्लाह दमलाना ब हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह पैदा की दाग बेहतरी नज़्म कदा नाज़नी नज़्म कदा अल्लाह तकरी नज़्म कदा चद द्वारू जहानु सरदार कदमुन मुबारक बदी की लगी कुरान बदी की नाज़िलीगी चाचे दे पैगंबर ताबेदारी का नो अल्लाह बदीदार वर कई हौज़ कौसर बल्लाह वर कई औ अल्लाह बद कौने नो द सरदार पल्लास मुबारक दागी पसरुन द नूर ताजुन कीगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक बराबर को जरे पे कुर्से दसरो जरो के खौदे मनस की मिंबर प्रोत दे सुलेमान अलैहिस्सलाम लार औ द आगे मिंबर द पास के नास अगताजी पसर के खो कमचे द बादशाह ताज दे द सल्तनत ताज दे औ द सल्तनत जामे वागस्ते द अल्लाह शुक्र अदा को औ आवाज को चे अंबिया राश है पदग जमान के चे सुमर अंबिया अगीले 10 रोज़र कोर्स तैयार करे
हजरत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरात रागल औ दसरो जरो पकोरसो द तख्त पास के नासल औ ताजुने वत पसर के खुल बिया सुलेमान अलैहिस्सलाम आवाज को च औलिया दिराशी औलिया रागल औ पद्वेम कतार के पजुर्गुन दसरो दस्पिनो जरो कोरसे वे पागी औलिया के नासल औ ताजुने वर्तद करामात औ द विलायत पसर के खुल चार चा पेरा नूर कोरसे प्रतीरी वही पदे बखुतबा नास्ती उलमा बपदे नास्ती पेरियानो तवे तासु बसौदागिरी कवे सौकीदारी बकवे जबुन पामतदारी बकवे तासु बजुम पासबानान मुहाफिजीन औ जमुन सौकीदारान समाल सुलेमान अलैहिस्सलाम सौकीदारान मुकर्रर कल समाले च पासबानान मुकर्रर कल नो दग वक्त आसमान मारगान रालल औ द सुलेमान अलैहिस्सलाम प कदमुनो के पजराशो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई जाड़े वाले खफगान वाले कवे हाईसुरान वाले कवे स्तासो सुत जरूरत दे च अंदर ल पूरा कमा मारगान वर्तवई कुर्बान पल औलिया पड़ उठे मुकर्रर अंबिया पड़ उठे मुकर्रर पेरियानु पखपल पल मकामुन मुकर्रर वह सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगस्ता रइयतु स्ता फरमान बरदार मुंतम सफर फरमान वाया च मुंगम खिदमत को सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगतम यो खिदमत वाया च अग खिदमत दर लसर तो रसो हजरत सुलेमान आसमान तो कतल नौरते से हो लांदे औलिया नास्तु अंबिया अलैहिस्सलाम जलवनुमा सुलेमान अलैहिस्सलाम मरगानो तो हुक्म को च अला कैराशई औ पद अंबिया औलिया द वजरनु सोर जोड़ कई च बरन जमा द उम्मत प औलिया द उम्मत प उलमा द उम्मत प खो खल्को बांदस्ता सुसूर वे च द आसमान द गरम वरना औ द गर्मे न पामार वे हर यो बादशाह पखपल उम्मत मेहरबान वी पखपल रइयत मेहरबान वी या अल्लाह जमुन शाहान जमुन खलीफागान दा पमुन मेहरबान का औ पखपल जाने मेहरबान का सुलेमान अलैहिस्सलाम हवा तो विराशा दा तख प हवा का हवा प मंडरागला द तख नलांदशवा उस द सुलेमान अलैहिस्सलाम तख च समल पवाशो देख यो पेरे हो नामा यासिब बिन बरखियावा आगा वर्तवई कुर्बान कत तूफान तनवे हवा तनवे नु दा तख बदर लज पावा कमा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई दा ड्यूटी प तूफान दा प हवा दा अल्लाह जमा द पारा दा हवा ताबेदार करे दा तूफान मुसखर करे दे दा तूफान और हवा बजमा तख पावा हुई सुलेमान अलैहिस्सलाम तख पावाशो दा अल्लाह हमदो सनावाई कुर्बान चरता दिया उसमा पक मडड़ बमजल को सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाई दगे तखलान दे हवा था च द यमन तरफ तमे पावा का दगो सहर वक्ति ने तख प हवाशो जुर्गुनु कोरसो बांधे बिया नास्ते फजुर्गुनु कोरसो दस्पिनु जरो औलिया नास्ते फजुर्गुनु कोरसो दस्पिनु जरो बांधे उलमा नास्ते औ द सुलेमान अलैहिस्सलाम तख प हवाशो रब्बे करीम फरमाई च जबा सोग ताबेदार वे नर्ज दाग ताबेदार कम च जबा ताबेदार वे हवा दाग ताबेदार कम अल्लाह वे च जबा सोग ताबेदार वे जमका आसमान दाग ताबेदार मारगानो पेरियान दाग ताबेदार अंच तमाम जहान दाग ताबेदार कमा सहर नमाज गर पोरे मजल न कई माखाम पोरे मजल न कई तरद कची घर में पोरे मजल कई औ द यो म्याश्त मजल कत करो
برنرا روان دی اسلام دی گوری سلیمان علیہ السلام پیریانو توئے چھ زما رعیت پیریانو راش ہے مارغانو راش ہے اے زما در رعیت علماء صلاحکو ما تاسو نمشور غوار ما دالان دے مقام دا سنا دے دیر نازنین مکان دے بہترین مقام دے مزیدار از مکدا سر سبز و شاداب دا سبزدار از مکدا گل عزار از مکدا لاندے بدے تکشو دا اللہ حمد و سنا بادا کو منزون بہو کو اللہ تب سجدو لگو دا اللہ لویو بڑائی ببیار کو اول سلیمان علیہ السلام بھی انبیاء را جمع کرل چکستا سو رضاوی دسن آزم کے تکزیگو دا یو بہترین خار ہے او بہترین وادی دا یو بہترین ورون دی دیر مزیدار گل عزار دے پکے دے مزیدار بہار پکے دے انبیاء نا صلاح غواری بیاد اولیاء نا صلاح غستا پا اولیاء کیا سب بن برخیاؤ وے قربان سنگا چستا خوخدا امدغ سزمون دولیاء خوخدا حضرت سلیمان علیہ السلام تختویخ کا تروان شاہ تخوی الہ سلیمان علیہ السلام مانخ کا تتل الغواری ہوا تے اکمک ہوا بیدار شاہ او زما تخ پہوانا لاندے پزمک پمزکیدا چھ زما ریت تکلیف نوی تخت مزہ مزہ روان دے آنچم مکل لارو یو مزیدار مکان دے بورڈ لگے دل دے چدا دا صنع مکان دے دل تہر سڈیر دی دا اللہ نعمتو نڈیر دی دا اللہ خوشت خیست موسمون دی باغ و بہارون دی دل تا دا اللہ عبادت پکار دے حضرت سلیمان علیہ السلام عبادت تا تیار شے دغ وقت یو عالم و فرمال قربان دا عبادت و خلان دے نہ دے وقت کیوں بشتا دے نہ دے وقت کے دا چار دام ضرورت دے او دا چار دام دا پارو بنشتا رعیت تکشوی دے دا چار دا غسل ضرورت دے خدان دے و بن ملاوی گی حضرت سلیمان علیہ السلام او فرمال چخکار و بنشتا فمارغانو کی زما یو انجینیر دے دغ انجینیر تا سلیمان علیہ السلام آواز گئی چھ دا مارغانو ڈلکے زما یو انجینیر دے قرآن عظیم ورطا ہد ہد وی خنا مخبل یعفور لری آواز او فرمائل چھ یعفور ہد ہد توائی رائشات سمالے چھ سلیمان علیہ السلام تا مارغان حاضر ہو او ہد ہد مارغ پکی گوری پختو کے ورطا ملا چرگک وی ملا چرگک ور کی گوری فرمائی چھ سوجدا چھ ملا چرگک آقا ہد ہد مارغنی نما چھ ناما یعفور دا یعفور ماغر چرتکی نشتا او دسترگو نغائب دے حضرت سلیمان علیہ السلام فرمیل چھ مالی اللہ هد هد ام كان من الغائبين مالي لا أرى هد هد ام كان من الغائبين آغا ہد ہد مارغ چرتا دے آغا یعفور چرتا دے آغا چرگک مارغ چرتا دے دا ابو ضرورت دے آغا تلان دے پو مزمک کیو بخکاری رب کریم خوغد چی چاہتا سنگ طاقت ورکئی کہ چاہتا ذلت ورکئی کہ چاہتا قانون ورکئی کہ چاہتا آئین ورکئی داد پروردگار خوخدا یا اللہ استا خوخدا استا ددغی ہد ہد مارغ پسترگو کے طاقت خے دمرا طاقت دے چی پو مزمک کی ورطو بخکاری چار چاپیرا چی مارغان را حاضر ہو ہد ہد مارغ پکی نیشتا سلمان علیہ السلام فرمال چی ہد ہد مارغ چرتا تلے دے پک مڈا بیت پوس تلے دے او پک مڈا روان دے قدمال پورا دلیل رونڑا زمان منقضا شو او ابتر وقت ملون شلے دا حاضریو نکڑلا زبدن وزریو باسما او مرتبہ پغرمو واچوم او زبور سزا ورکما او
او کچری د دین سخ دلیل رانوڑو دے انکارو کو یالو یو تکبرو کا نصب علال کما او غخب چٹنی کما دد غخب لاند سپوت واچوم پا بیابان کے بے غخو شندما او پا بیابان پا زنگل کے چکم بدترین زناور دی دد غخب پا زوخروم یا با محکم دلیل مال روڑی دے د سوج نظما د حکم نبغیر لتے دے او زما د دیرے او زما د تخن بے پرواشو دغه وخت کې سلیمان علیہ السلام مارغانو تویراش ہے تاسو خو ما سره یو ځای لیکن اغه انجینیر هدهد مارغ نشتا چې لاندې مالو برا پیدا کی او اوبرا معلوم کی هغه د ډیوټه نه پښوي ده دلته یو بل مارغو هغه طاقت ټول نه زیاتو په هوا به مارغرانی وو او په هوا کې به راټینګ کو او خپل مالک او بادشاہ ته به حاضر کو نام داغه عتاب دا سلیمان علیہ السلام حکم کو چه عتاب مارغت ہوایا چه زما دربار تا حاضری ورکی او دربار تا زما راشی حضرت سلیمان علیہ السلام آواز کہی چو عتاب مارغ راشا عتاب مارغت چه خبر ارسیدو نو پا ہوارا روان شو او دو حضرت سلیمان علیہ السلام قدمونو کے سر کے ہو او آواز کہی لبئی و آقا لبئی و مولا لبئی زما آقا او زما مولا عتاب مارغ در تحاضر دے قربان حکم کوا داستا خواخ داستا حضرت سلیمان علیہ السلام ورتوی رعیت میں ٹول موجود دے حکومت میں ٹول موجود دے امت میں ٹول موجود دے او گورے مارغانم پورا دی پیریانم پورا دی او دیوانم پورا دی خو اگا ہدہد مارغ نشدا چرتا آلو تلے علک لاشا او ہدہد مارغ راولا زبور للو یا سزاور کما لأعذبنه عذابا شدید زبدل عذاب درناک ورکم او لأذبحنه یا بدی علال کما او لیأتینی بسلطان مبین او یا بدی مالا محکم جواب او دلیل روڑی گنی علال بے کما او غخ بے پسکو او د زنگل پا درندگانو خروما ان کا مارغ و پاواشو کلا خی طرف تگوری او کلا گس طرف تگوری دا اسمان اطراف اکراس کر دا ہدہد مارغ پتن لگے دا آنتر دے پورے چے دغ مارغ عتاب چے کلا پاواشو او دغ ہدہد پس گرزی پا یو مزیدار محل استرگی ورلے اگا محل پا مزیدار باغ کرے او دغ یو چمن دے چار چاپیر مزیدار گلو ندی یو باغ و بہار دے ڈولو سنگار دے حضرت سلیمان علیہ السلام دا بادشاہ نجدا بادشاہ دا پا یمن کیا غیتا اگا عتاب مارغ وروڑیت خوچلان دے محل تو قتل نو دغا ہدہد مارغ دا یو بل ہدہد سر پاواروان دے عتاب مارغ ورطوے ہدہد راشا نندر پسے زیق پا قہر راستو علما پا غصے راستو علما نن بدر نہ بڑی باسما نن بدر نہ وزر باسما تانا فرمانی کھڑے دا دا سلیمان علیہ السلام دا حکم نہ بغیر آگلے او پپر دے بات سے تروڑے دلے سلیمان علیہ السلام لبیا دلیل ورکے او یا بہد علالی او وخبد پا ملکنو تقسیمی سلیمان علیہ السلام پکار دے ادھر تنن پکار غصہ دے علشا براشا گنی زدر نصر پریکو ما او پستر گو دیرندو ما زبدر للوی عذاب در کو ما اگا مرد حدود ورد پمینت او زاریشو
چې ته مالا عذاب نه راکوه. کله چې د سلیمان علیه السلام تخلاندې د سنا په مقام کې کله کېناستو نو ما ولیدل چې پیریان هم خاموش دي، مارغان هم خاموش دي، او سلیمان علیه السلام سترګې پټې دي او په پټو سترګو الله الله وای. زړه کې مې سوچ وکړ چې لا د مانځه وخت نه دی، د اوبو ضرورت لا نشته، زه به لږ سیل وکړمه. خو چې کله په هوا شومه نو د یمن ښار ته راغلم او د یمن ښار کې د باغ ته مې وکتل چې باغ په ننداره شومه. ما وې هلکه راشه د یمن د ښار کې دا باغ مزېدار باغ دی، د ده تماشه وکړه چې سلیمان علیه السلام ته حال بیان کې. وای تا مرغ ما تا سزا مرا کوا، دا اللہ خاطرو کا، دا اغه بادشاہ خاطرو کا، چاچ منتا بیدار کریو دا حضرت سلیمان علیہ السلام، او چاچ تخپاوا کری دے دا سلیمان علیہ السلام، دا اغه ذات پا خاطر ما تا سزا مرا کوا، ما سر احسانو کا، مہربانی لگون دے پکار دا. سمالی حدود مارغ چې دغه یمن خار ته ورغی، د سبا خارو الته یو مزیدار باغ دی. وای چې کله باغ ته ورغلم نو یو بل هدهدو نامه عفیر لري، هغه عفیر هدهد په ما قابض شو. ما ته وې د کومې بادشاه نه راغلی او څنګه زما باغ ته راغلی، د کوم طرف نه راغلی، آیا جاسوس دی راوړلی او که زمونږ د ښار جاسوس دی؟ و بدبخته نن در لسزا در کوما. اگر حدود یا پیر زونی ولما او ما تیوی لاندی کشا، دا خو زمون جدا بادشاہی دا، جدا خار دے، جدا ملکیت دے او جدا رعیت دے، جدا حکومت دے، تنن پردے بادشاہ ترارے. وی ما ورطوی چی قربان پا مخدز مکے خلو یا بادشاہی زمون دا بادشاہ دا، شنام سلمان پیغمبر دا، دا سلمان علیہ السلام پا مخدز مکے لو یا بادشاہی دا، دا دویم بادشاہی پکے دا چادا. عفیر ورطویت دا سلیمان علیہ السلام حدودے او زد اخپل ملکی حدودے علا بیات زما ملمائے تزما گویا کے ملگرے زما دا وطن مسافرے او زما دا وطن او اے ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه، ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه، د مدینه خوره والله چې بهتري مرسوک میدا ستا رخسار ته نه رسیږي، ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي، بهارونه خزانونه به ډېر راشي، مدینې دا ستا بهار ته نه رسیږي. دا کیسټ به تاسو ته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر ساعت ملاویږي. بار بار غواړه مدینه خار غواړه، د مدینه خوره والله چې بهتري زما دا وطن ملمئے زما دل مستیا بتالا یو مزیدار ذکوی زبد خپل بادشاہ او د ملکی پکور کے او پساہی سلطنت او په باغونو کې مل مستیا تعالی کو ما. دغه هدهد ورته فرمائی زد سلیمان علیہ السلام هدهد ما ز اغلو برو باسما اغا پو بو چار دامو کی رعیت یا پو بو زان پاکی او دا اللہ پا درگاہ کے اللہ تا سجدے لگئی دا اللہ لویو برائی بیان کی پما باندې بنا وخت شي زما بادشاہ بس زارا کی خو هغه هدهد چې کوم د یمن هدهد نه هغه ورته وای راځه بادشاہان خو اسم بادشاہانی داغي صبر ډیری داغي احسان ډیر وی دا زر چاله سزا نه ور کوي مون خو کمزور قوم یو او کمزور جنس یو مون لب کلم دا سزا نه را کوي او بیا زما ملک وینا چې هغه ملک
ملکه زما په ما باندې دومره مهربانه ده دومره مشفقه ده او دومره په ما کریمه ده چې مال سزا نه راکوي نو ستا بادشاه به تاله څنګه سزا درکړي راځه چې د خپل وطن سیل در باندې وکما عطا مرغ ته وی ور سره روان شم او کله چې په غخار ورلم د خار نامه سبا خار دا په هغه خار کې لاندې یو باغ دی چې سوچ کرے پسر کیږي او دغه باغ اونو لاندې روانې خو چې لږ مزل کوي دونه بالدار باغ دی چې هغه څوک نه راشو کوي نو بیا هم د یوه دانه د باغ نه راپروزي د اونې نه راپروزي هغه شکرې پسر باندې ډکه شي دونه بالدار او مزیدار باغ دے باغ کے لگیا یوں مزل کو او چه سمال مزل کو دا باغ نہ بہر اوتو یو مزیدار چمن راگے پا اگی چمن کے چار چاپیرا نور چمن دو ندی بہارو نور کی دی پا زرگونو مالیان دی پا زرگونو آگی کے پاسبانان دی دا غی سوکی داران دی او آنچی یو محل ورلو دغه وخت کې نور پاسمان نیمه لراغه او چې ما کلو قتل نو هغه قوم سجده باندې پروت دی ما د یمن هدنو نه تپوس کو چې قربان دا خلق په سجده پراته دي دی وخت کې خو زمونږ آقا زمونږ مولا او زمونږ بادشاہ سجده نه لګي ځکه دی وخت کې نور ولاړي دی ټیم کې حالت د استوا دی دا د لا زوال وقت دی وخت کې زمونږ سجده حرام ده احد د یمن ورته فرمائی چې دا زمونږ ملک ده دا د بوتانو عبادت کوي او د دې قوم د نور عبادت کوي مونږ شمس پرس یو مونږ نور پرس یو مونږ الله نه پیژنو دا الله نام نه پیژنو مونږ اسلام نه پیژنو مونږ دین او شریعت نه پیژنو مونږ بوتان پیژنو مونږ دغه نور پیژنو مونږ دی وخت نور ته پسې د پروزو او د نور عبادت گزار دغه وخت کې خلک په سجده پراته دي وی روان دي راشه خو چې کله روان دي راړل نو باز رعیت په سجده پروت دی یو ټله اواله شو ټله سره سرونه د ځمکې نه پورته شو او یو لار جوړه شو چې په هغه لار باندې به قتل د یو محل نه ملک را روانه ده اگر ملکی پسر یو بہترین تاج دے بہترین جامع چولی دی ملغلر پلستون چڑھو دی پلمن باندے ملغلر دی او پتاج کے بے بہا ملغلر دی وی ماوے چی قربان دا زنان دا زنان سوک دا پدون دہشت کے راغلا دمر قوت کے راغلا دمر تکبر و غرور کے راغلا تاج دس روز اور پسر پروتے دس روز اور گلونے پپڑوں خطلی دس روز اور جامع گویا کے پسرو زرونا د ملغلرو د لال جواهرو آغا سنگار پجامو شوه دے ما ورن تپوسو کو دا سوک دا وی قربان دا زمون بادشاہ دا نام دا دی بلقیس دا زمونگا ملکا دا بوتانو تا سجدے لگئی دا نور تا سجدہ لگئی او قوم دے تا سجدہ لگئی او سقوم نور تا سجدہ لگئی دا غید پاری او تخپرو دے وی قربان اگا تخلورلم سو بہترین او شاندار تخدو او دا غبیبی پی باندے ناستوا چار چاپیر ورد پزرگون غلامان پراتو فخپو کے ورد پسجد پراتو پزرگون داغی سہیل ملگر وے آگی ورد مخیر قص کہو پزرگون غلامان وے آگی ورد سرونا پزمک باندی خیو او دے پی قدمون خودل او تخلرا روانوا سمالی چی ملک بلقیس پا تخبان ادریدا او آواز اکو چی ما تا ٹوڑ سجدو لگوے نو اگر عید دیتا پا سجد پریوتا ما دا غید پارچ
چې کم تخ جوړ شوی ولیدا چې د ملغلرو نه جوړ دی د یاقوت او زبرجدو نه جوړ دی ډېر لوی نقش و نگار پې شوی دی ډول او سنگار پې شوی دی وای ما وی چې یا الله د ملکونو بادشاہ هو حضرت سلیمان علیہ السلام دی د دې دا تخ خدا غنم مزیدار دی یا الله هغه تخ په حوازي خدا پس مکه پروت دی هغه الله ته سجده لګئی او دین ورته سجده لګئی هغه د رب لوی بیانای او دا قوم او دا د خپل بوتانو لوی بیانای وې زما په سر در راغې نه مې مل مستیاو خورا نه مې ضیافت پکارا واسطه عمدا سے تیرا روان شما زما چې دا خپل خبر خپلا قال یوسما مولا لیوسما وعتاب مارغا تفما قوت ناکے بڑ دیر درناکے ور مال سزا رانکے مال سزا مرا کوا ان خا مارغ پہوا دے عتاب مرغ پاوا دے او دے دلان دلان را روان دے دلتا سلیمان علیہ السلام د زوال ٹیم شوی دے د مانزه د پاره ملګری برابر کړی دي چې اوس هغه مرغ برازي او ببرو باسي چار دامونه بکاو او بیا بسې دی الله تعالی لګاو چې الله تپسې د پروزو د الله لوی او بڑای بیان کو حضرت سلیمان علیہ السلام بر آسمان تا گوری چې آسمان کے عطاب مارغ را روان دے ورلان دے دغا مولا چرگگ ہد ہد مارغ دے او دا سلیمان علیہ السلام قدمونو لراغلو دغا ہد ہد مارغ ورلپ مزرا روان دے سلیمان علیہ السلام پا قہر و پا غسلے چھ دا اللہ عبادت کے بتاخیر راشے پا خبگان کے دے دا اللہ ریاضت کے بتاخیر راشے و ہد ہد چرت تلوے و یعفور چرت تلوے و مارغ چرت تلوے نن بدر للو یا سزا در کو ما احدود مرغ لکے پزمک کی خواہ وزر رازوران دکھڑے سلیمان علیہ السلام مخ کے قدمونو کی ناس قربان میں خبر میں در لراؤ دے تدا اللہ برگزید نبیو پیغمبرے تالے تخت آوار روان کھڑے دے قربان تالے بے شان در کھڑے دے وی ریاست در کھڑے دے دا اغزات پا خاطر میں معاف کا یو خبر میں در لراؤڑے دے سلیمان علیہ السلام ورطا فرمائی وایا وے قربان ز پاوا وال وتما چ زما آقا سترګې پټې پزړ کې الله الله کوي فریان سترګې پټې وې الله الله کو اولیاء سترګې پټې وې او الله الله یاد او دغه شانته ده او علماء سترګې پټې وې وې ما وې چې یا الله زما آقا ملګری ټول تا یادې تا سره مشغول زب پاوا وال زما د ابو وخلب لرا شما سلیمان علیہ السلام دا صنعا مقام نچ برو ختما لاندے میں گز طرف تا نظر کاؤ او بیا میخی طرف تا نظر کاؤ چی یو باغ میں پا نظر راغلو قربان اگے باغ تورخت شما داغی پا نندارو تماش شما پزان پوش بنیما دخپل خارنا دخپل حکومتنا او دخپل بادشاہینا بل بادشاہی للعالما فزان پوشوی نیم پا باغ کے گرزما چی یو بل ہد ہد راگے نامد آگا عفیر دا او اغز بابان قابو کلا نور مرغان راوستل زی گرفتار کما چتا دا بل ملک سیڈیے تا زمون جاسو سوڑے زبادر للو یا سزا در کو وی آگا تمامینتو کو چی وجنا میں ما سزا مرا کوا نسیڈی لراغلے ما نسیائے ما نستا سو خبر ورما خود باغ پا تماشا شما دا گلونو پا نندارا دا میو پا تماشا پاگے کے فنا مستغرق شما فزان پوشوی نعمت التراغ لما اگا ہد ہدرانا تپوس گئی چستانا مسدا وی ما ورطوی زمانا ما یعفور دا
वे च द कम्मल के मैं च द शाम यमा ये चिस्ता बादशाह सो गए मां वर्तवे जमा बादशाह हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने द शगरिब न मगरिब व जुनूब न शिमाल पोरे दाग करामात चलीगी मोजज़ात चलीगी दाग इमामत दे दाग रियाजत दे दाग इताअत दे तमाम दुनिया दाग फरमान बरदार अदा अगर मर्ग माते वे चित्त दिल तसंगरागले वे मैच जमा का आराम खाओ दमाए कवला जुपावाल ग्रावाल वतम चे अल राशा तर अगे वक्त पूरे बसेलो तफरीव के कुर्बान गमार माते वे राशा चे दखपल खार से दरबान ने कमा कुर्बान द यमन पखार की यो मल्क च सबाए ना मरा अगर द सबा खार के मजेदार मजेदार बाबू नदी मजेदार गुलू नदी कुले चमंदू नदी वही पागे बांधे वरलम मैं या अल्लाह बोर्ड पे दबल चा लगे दे दे जखपला कात हुए माँ चिदाबाद से हसलोल वारी अग खलक अल्लाह पज़ सजदा अल्लाह तो लगई आगे सजदा नवर त लगोला चा बबूतानो त सजदा लगोला औ सूक्त प सजदा पले बादशाह तफरातु बादशाह ते सजदा लगोला सलेमान अलैहिस्सलाम वर्ता वग दे फ आराम वलार दे फ एहतराम वलार दे औ मुला चरग होद वर्ता तकरीर कई वह हुद मख के वाया वे कुर्बान चे समाले पाए खार वरलू आगे के महल्ला तू मजेदार मजेदार कसरुना बादू महलुना बादू शक्ल पयो महल वरलम फ महल दनन वो महल नोर औ अरियो महल बांधे दनना मजेदार तख्तू नफरातू फ अरियो तख बांधे बा बेशमार कोर सेवे पाग बांधे बा बेशमार खलकनास ताजुने दमल गल रो पसर आंची योले तखल वरलमा च आगा तख द टूलवे तख पागे बल तख प्रोतो औ चार चा पेरते पसरगुनो कोर से प्रते कुर्बान दगे तख द पास अमल गलरे वे दसरो जरो न चढ़ो शिव सादर प्रते वे लांडे सर ते जरंदू गुमरू गान दागे दसरो जरो मरे दसरो जरो औ यो उ कोटे पे आबाद वे फार कोट के वरुनऊ फारियो वर के बदवा द्वा और दरबानान वलार फासबानान वलार दनन बसोग नवरल वे कुर्बान चे लोगों ने वक़्त शो नियो बीबी रागलला लार वर्त जोड़ शवा गुलामानो वे खज़म के त गुजार कल दसरुलो औ अल तबी बियाने वलार वे आगा बियानो सरु नज़म के त गुजार का औ दगा मिलकर रवाना दा तो बियलो सरुनो बेख पे खौदे फजल्फानो बेख पे खौदे फवेख्तानो कमसो बेख पे खौदे तमाम खल्क दागे वसब का औ दग बीबी पेरा रवानवा आंचाग बेहतरीन तखलरागला वलहा फर्शुन अजीम व अर्शुन अजीम यो डेर मजेदार तखो हुसनदार तख दे जलवदार तख दे दग बीबी समाल और रसेदा नो तमाम आलम वर्त पसजद प्रेवत कुर्बान मासर दग वखफगान शो दा खलक अल्लाह तरा बलल वारी दाखपल मौला तखैल वारी व कुर्बान दग तखपल होल वारी दा इस्लाम पकार के राशे दग बीबी मुसलमान होल वारी दग कौम तद अल्लाह तौहीद और वहदानियत रवान कवल वारी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तकरीर वो रेदा हुद हुद मार्गत है वो पैदा का अल कुर्बान वो पैदा का वो हुद हुद मार्ग कतौ कतल न पव मज़म के वो बिया मुंदे वरते सुलेमान अलैहिस्सलाम दिल तो बरा लंडी दी दगल तो बुलांद खत दी सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाल चर तो बरा लंडी भी आगज़े की मखुक खत का जमारा यद दागे नो बराबर की दग मुला चरग घोड़ मार गए
هد هد مرغ ټونګه کته کړلا پیریانو له आवाज کو چې الکه راشي دلته کی چینو باسه او کویو باسه پیریان په منډه منډه راغلل او د مولا چرګک په خودنه برابر کړ پیریانو مو د سنو کړل اولیاء چار دامونو کړل او دغه سه علماء ځان جوړ کو او عثمان زته ورېږي د الله حمد او ثنا وای سلیمان علیہ السلام چې سمال سلام وګرځاو نو قوم له را مخلو چې قربان اوس بمون پاواشو چې سمال شام ته ورسو د یوې میاشتې مزل پاتره خلق ورته وای قربان د یو مزل میاشت مزل پاتې ده هغه ورته وای دا یو میاشت مزل با د ما خام پوره دا مونږ په دې هوا وهو په دې توپان باندې وقت کو زما تخت د دو میاشتو مزل دا په یو ورځ کې وਹੀ پروا مکوي که مزل ډیر ده نو د الله فضل او کرم هم ډیر حضرت سلیمان علیہ السلام تخت په هوا شو ورسره مرغانم پاوا روان دي او د غربونه په چتر او سور جوړ کو چار چاپیر پیریان ولار دي او پیریان دا غویا پاسبانان څوکیداران دي غلامان دي ان تر دې چې دیوانم ول تخت پاوا وړي سلیمان علیہ السلام مازیګر خپل خار ته ورسید او تخې پزمک باندې په محل کې خودې شو د الله حمد او ثنا ادا کړه قوم ته شکریا ورولا قوم ته تقریر ورولو بیا هغه هد هد توي چرایشا زبد دروغ او رښتیا معلوم کما ز اغیل یو خط لګما زما د طرف نور لدا خط یو صا حضرت سلیمان علیہ السلام خط لیکي او مرغ هد هد له ور کوي چې هد هد مرغ راشا مولا چرګک مرغ راشا یعفور مرغ راشا او زما د تخبل قیس لیاوصا دا سے ورته وای چې ډیر مزیدار تخت دی دا خط چې چارا کړی دی هغه د سلطنت مالک دی د ډیر رعیت مالک دی هغه د قوت مالک دی د شریعت او د ملت مالک دی هغه خط مال راکا او ورته زما خط یوسا امید تخ بیان ورته وایا سلیمان علیہ السلام شروع دخت خط اکلا بسم اللہ الرحمن الرحیم فبسم اللہ الرحمن الرحیم باندے دخت شروع اکلا انہو من سلیمان انہو من سلیمان الى بلقیس گویا کہ خط مجموعہ لکل شلا اگا غرض لکل شو مولا شرگت تیوے دا واخلا او زمادا خط داغی جو لیل یوسا او غلی ورته ودرېګا چې دا رعیت ته زما د خط او زما د تخبار کې سوای چې بیان وره نو بیا راشا مولا چرګ هد هد مارغت خط واغستا او په هوا شو ان تر دې چې یمن تلار یمن کې د سبا خار لورغه او د هغه بنگلي او محل خوال الله سماله چې دغه بلقیس روتا هغه پور په انتظار ده چې ملک بلقیس راغلا قوم ورته په سجده پریوتا ورته غلامانو او مریانو وینځ ورته زلفان لاندې کې خودل دا پاغي ادریدا او تخل راغلا فتح باندې ناس تدا قوم ورته په سجده پریوتا چې مولا شرګ او قتل هود مارغو قتل چې دا خو اوس په جوړه نګوري درو شمدان نور والد او داغه په جوله کې تخت غزار کا حج سمال جولای تراغه لاند تخت پر وتا ملک بلقیس لاند او قتل خوش سمال او قتل یو خط په تخت پاس پرو دے شاغه ته لاس کا رنگ کې تغیر راغه سرګل او راغلا چې دا خط کم طرف نه راغه دا اسمان نه راغه کده زمکه نه راغه خو یو برد مرغ راغه او په یو بر سره تخلاند د تخت پاسا
लांद तख्त पर खत परो दे खुदा कसम दे चवील उस्तो आगे के दाओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दा अल्लाह नामा पके दा रहमान और रहीम नामा पके गोया के बिल्किस वर्ता है नशवा बिल्किस खतवा गस्तो लांदे जीप तो गुर्दो चबद दे बांधे खबर को माँ रईयत बरा जमकोम वजीरान बरा जमकोम गवर्नरान बरा जमकोम चदा खद चा नरागे औ द चा द तरफ न दे मकसद गाया संग पकार दा हज इस्तेमाली पमुनिश उलुस्तलो फखद के दाओ चदाद सुलेमान पैगंबर अलैहिस्सलाम द तरफ न दे आगा मुसलमान दे यो अल्लाह इबादत कया रोज द क़यामत मनी जन्नत और दोज़ख मनी दे जुन रुस्त यो बल जिंदगी दा द आगे जिंदगी ल तैयार पकार है सलेमान अलैहिस्सलाम और बादशाह तखतून लेगी चकल इस्लाम रौड़ी दागमल गिरे रफीक जोशी औ कद इस्लाम नरो गर्दान शी नुबिया गमल बांधे हम लकई बिल्किस तेवे या ईमान रौड़ा औ या जमा जंग तैयार शाह बिल्किस पल मलगिरी रैयत रा जमक गवर्नरान इमराव गस्तल वजीरान इमराव गस्तल चे अलक राशई यो खतरा गले दे पागे के दादी चत जमा ताबेदार शाह इस्लाम कबूल का ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमा आया गवर्नरान वर्तवई मुंग कलिमा दा अल्लाह नवायो मुंग यो अल्लाह न मनो मुंग दत्ता मनो बल्कि ता तसजदे लगाओ स्तालू यो बड़ाई मुंग बयानो औ कदे जगड़ कोलवाड़ी वसली डीरी दी गली रासर डीरी दी मुंग सर पौजू न डीर दी मुंग सर रैयत डेर दे जगड़ी यरी गुना मुकाबले तबेजान तैयार को बीबी बिल्किस मलक वर्त आवाज कही च खबरदार है जबर ले यो तोहफा लेगमा कदा बादशाह दा तोहफी उगवी द दुनिया के गरज वे न अगा तोहबा बवागली औ कन तोहफे के गरज नी दुनिया गट के गरज नी तोहबा वापस के न बिया बम मुसलमानान शु औ दाग कदमुन के बसर की गुदो बीबी मलक बिल्किस वर्तवयो कौम चिकला पल मलक खुशालवी अलतसुकालवी औ खार आबादवी मलक आबादवी नुतर अगे कौम खुशाले पकौम बांधे सुकालवी औ पकौम के खुशाली मौजूदवी शतरक में कौम पारांगवी कलची औ बादशाह बल मल तराशी नाग खारू नौरान शी गली खत्म शी रईयत कमजोर शी दौलत खत्म शी द जगड़े न खदादा च अवल तोहफोलीगो बाद तोहबेना का कबूल न करलन ईमान बराड़मा अगर पल रईयत के आवाज कुछ राश है सलमान अलैहिस्सलाम मालूमात के अगर खुद मारगते हुए कि अलका राशा औदा जमाद तरपना दात खार मालूम का अगर बाजार मालूम का अगर वतन वाला का मालूम का ओ जाफिर मुला चरगग बपावाशे सुमाल दाग या फीर दाग खुद भावाशो द आसमान की तरफ तगूरी कल गज तरफ तगूरी कल शाह तरफ तगूरी कल मख तरफ तगूरी औ दागी खुद पावारा रवाल ने नागा नौमल तरागे ना मैं शानदार खोचे द शाम खार थे कतल पागे की यौ मजेदार जुमात दे ची जुमात तरानी देशो बाहर यौ महल दे औ महल के यौ तख्परो दे सलमान अलैहिस्सलाम पे बांध नाज दे दगरयत द अल्लाह तसजदा लगई द अल्लाह इबादत कई द अल्लाह रियाजत व इताअत कई औ सुलेमान अलैहिस्सलाम द अल्लाह लुया नाम आखली औ द अल्लाह पर जिक्र अज़कार मशगूल ले
मालूमात कुछ दत्ती बादशाह नामा सदा चावर तु दाजमू बादशाह दे दाजमू आका दे दाजमू पैगंबर दे नामदद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दा दयमन हुदूद पावाशो बिल्किस हुए चाहो सुलेमान अलैहिस्सलाम दे बादशाह दे औ आगा पैगंबर दे वयोलवे तखनाज दे तख्ते जमुंग न मजेदार दे सरदर पे जमुंग द तख नडीर दे दागमर गानुम ताबे तूफानुम ताबे बारानुम ताबे ज़मका आसमानुम ताबे तमाम जहान दाग ताबेदार दे अंतर दे पसबक के दडना माशमी गीम ताबेदार दे औ पसमंदर के मयानुम ताबेदार दे नगदी भी वही दद गरज वाया अलदा तुहफवर लहड़ वाड़ी बादशाह ले तुहफरा सुलेमान अलैहिस्सलाम था दगा तुहफ मखके के ख्वा शदाद बिल्किस तरफ नरागला सुलेमान अलैहिस्सलाम और तवीद दुनिया तोहफे में नदी पकार द दुनिया मेवे में नदी पकार द दुनिया खुशाले नदी पकार सुखाले नदी पकार द अल्लाह हुकुम मातदा दे चत खलकुत दीन वरवा औ दीन तखलक रहो बला बिल्किस तो आया चतुहफम में नद पकार जमा इस्लाम पकार दे अला बिस्मिल्लाह आया द तौहीद कलिमा आया औ ईमान रो जमा ताबेदार शाह दग हुदूद मार्ग पावा लाड़ा बिल्किस ते हाल बयान चे कुर्बान न आगा दौलत ग्वाड़ी न सल्तनत ग्वाड़ी खो आगा दा ग्वाड़ी चे द इब्राहिम अलैहिस्सलाम यो मजेदार दिन ने दगा दिन ब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह चले दागा उम्मत ब पदी दिन वे सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाए चे द दे मखलूक यो खालिक दे द दे इज़्मको मालिक यो बादशाह दे चे आगा अल्लाह दे द आगा अल्लाह ता गर्दन हादशाह दग बिल्किस रवाना दा जो उस सुलेमान अलैहिस्सलाम ला उस सलाम लजमा आगा सर ईमान रोड़मा का ईमान रोड़मा नुमन बमरान खत्म शी औ जमाना बगोया के बादशाहिम लाड़शी बिल्किस ईमान रोड़ो लरा रवान अशवा बीबी बिल्किस रवाना दा दल तक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम हुक्म ओ फरमाया चे दागत तखमा लरोड़ा यो वली उदरे दो आसिफ बिन बरखियादा चे नामैदा चे उस बद बिल्किस तखदत स्तर गोरब के रोड़मा व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन दादा दे द्वेम बयानो इंशाअल्लाह द्रेम बयान अन करीब दरा रवान दे अल्लाह दे मातम जिंदगी रागी औ कौम तदे मल्ला जुनवर की या अल्लाह जमुन नासिर नेकाबान जमुन शाहानु किमदा मोहब्बत पैदा का चे इस्लाम तरफ तबल न कई दीन तरफ तबल न कई औ ईमान तरफ तबल न कई या अल्लाह जमुन बादशाहनु पमु मेहरबान का रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम ज़बद खपल बादशाहे औ द मिल्की पकोर के औ पसाही सल्तनत औ पबागुन के मिल मस्तिया तालको मा दगा हुद हुद वर्त फरमाई ज़द सुलेमान अलैहिस्सलाम हुद हुदे मा ज़ अगलो बरो बासमा आगा पोबो चार दामु की रायतिया पोबो जान पाकी औ द अल्लाह पदरगा के अल्लाह त सजदे लगई द अल्लाह लुयो बड़ाई बयान के पमा बांधे बना वक्तशी समा बादशाह बस हजारा की आगा हुद हुद चिकम द यमन हुद हुद ने आगा वर्तवाई राजा बादशाहान खो असम बादशाहानी दागी सबर डीरी दागी एहसान डीरवी दास जर चाल सजा नवर कई मुंखो कमजोर कौमियो औ कमजोर जिनसियो मुंगलब कलम दास सजा नरा कई औ ब्याज मा मिलकविना चा आगा मल
ځکه زما په ما باندې دومره مهربانه ده، دومره مشفقه ده او دومره په ما کریمه ده چې ماله سزا نه راکوي، نو ستا بادشاه به تاله څنګه سزا درکړي. راځه چې د خپل وطن سیل در باندې وکما. عطا مرغ ته وی ور سره روان شم او کله چې په غاخار ورلم، د خار نامه سبا خار دا، په هغه خار کې لاندې یو باغ دی چې سوچ کرے پسر کیږي او دغه باغ اونو لاندې روانې، خو چې لږ مزل کوي دونه بالدار باغ دی چې هغه څوک نه راشو کوي، نو بیا هم د یوه دانه د باغ نه راپروزي، د اونې نه راپروزي، هغه شکرې پسر باندې ډکه شي، دونه بالدار او مزیدار باغ دی. باغ کے لگیایو مزل کو او چې سمال مزل کو، د باغ نه بهر اوتو یو مزیدار چمن راغې، په هغه چمن کې چار چاپیره نور چمندونه دي، بهارونه ورکی دي، په زرګونو مالیان دي، په زرګونو هغې کې پاسبانان دي، د هغې څوکیداران دي او آن چې یو محل ورلو. دغه وخت کې نور په اسمان نیمې راغې او چې ما کله وکتل نو هغه قوم سجده باندې پروت دی. ما د یمن هدنو نه تپوس کو چې قربان دا خلق په سجده پراته دي. دې وخت کې خو زمونږ آقا، زمونږ مولا او زمونږ بادشاہ سجده نه لګوي، ځکه دې وخت کې نور ولاړي، دې ټیم کې حالت د استوا دی، دا د لا زوال وقت دی، دې وخت کې زمونږ سجده حرام ده. احد احد د یمن ورته فرمائی چې دا زمونږ ملک ده، دا د بوتانو عبادت کوي او د دې قوم د نور عبادت کوي. مونږ شمس پرس یو، مونږ نور پرس یو، مونږ الله نه پیژنو، دا الله نام نه پیژنو، مونږ اسلام نه پیژنو، مونږ دین او شریعت نه پیژنو، مونږ بوتان پیژنو، مونږ دغه نور پیژنو. مونږ دې وخت کې نور ته پسې د پروزو او د نور عبادت گزار. دغه وخت کې خلک په سجده پراته دي، وی روان دی راشه، خو چې کله روان دی راړل نو بعض رعیت په سجده پروت دی. یو ټلی ووالی شوه، ټلی سره سرونه د ځمکې نه پورته شو او یو لار جوړه شوه چې په هغه لار باندې به وکتل د یو محل نه ملک را روانه ده. اگر ملکی پسر یو بہترین تاج دے، بہترین جامع چولی دی، ملغلر پلستون چڑھو دی، پلمن باندے ملغلر دی او پتاج کے بے بہا ملغلر دی. وی ماوے چی قربان دا زنان دا، دا زنان سوک دا، پا دون دہشت کے راغلا، دمر قوت کے راغلا، دمر تکبر و غرور کے راغلا. تاج دس روز اور پسر پروت دے، دس روز اور گلونے پپنو خطلی، دس روز اور جامع گویا کے پپ روزرونا د ملغلرو د لال جواهرو آغا سنگار پجامو شوه ده. ما ورنه تپوسو کو دا سوک دا، وی قربان دا زمون بادشاہ دا، نام دا دی بلقیس دا، دا زمونگا ملک دا، دا بوتانو تا سجدے لگئی، دا نور تا سجدہ لگئی او قوم دے تا سجدہ لگئی او سقوم نور تا سجدہ لگئی. دا غید پاری او تخپرو دے، وی قربان اگا تخلورلم سو بہترین او شاندار تخدو او دا غبی بی پی باند ناستوا. چار چاپیر ورد پزرگونو غلامان پراتو، فغپو کے ورد پسجد پراتو، پزرگونو داغی سہیل ملگر وے، آگی ورد مخی رقص کھو، پزرگونو غلامان وے، آگی ورد سرونا پزمک باندی خیو او دے پی قدمون خودل او تخلرا روانوا. سمالی چی ملک بلقیس پا تخبان ادریدا او آواز اکو چی ما تا ٹوڑ سجدو لگوے نو اگر رعیت دیتا پا سجد پریوتا.
ما دا غید پارا چه کم تخ جوڑ شویو اولیدا چه دا ملغلرو نجوڑ دے دا یاقوت و زبرجدو نجوڑ دے دیلوے نقش و نگار پہ شوی دے دولو سنگار پہ شوی دے وی ماوی چی یا اللہ دا ملکون بادشاہ ہو حضرت سلیمان علیہ السلام دے دا دے دا تخ خدا غنم مزیدار دے یا اللہ آغا تخ پاوازی خدا پس مکبرو دے آغا اللہ تا سجدہ لگئی او دین ورطا سجدہ لگئی آغا دا رب لوئی بیانئی او دا قوم او دا دے دخپلو بطانو لوئی بیانئی وی زما پسر در راگے نمی مل مستیاو خورا نمی زیافت پکارا وستا امدہ سے تیرا روان شما زمچ داخل خبر خپلا قال یوسما مولا لیوسما وعتاب مارغا تفما قوت نا کے بڑ دیر درنا کے ور مال سزا ران کے مال سزا مرا کوا سوک تابدار وی نورز داغ تابدار کم چه زبا تابدار وی ہوا داغ تابدار کم اللہ وی چه زما سوک تابدار وی زمک اسمان داغ تابدار مارغان و پیریان داغ تابدار انچه تمام جہان داغ تابدار کما سہر نمازی گر پور مزل نکئی ماخام پور مزل نکئی ترد کچی غر میں پور مزل کئی او د یو میاشت مزل قطع کرلو برا نرا روان دی اسلام دی گوری سلیمان علیہ السلام پیریانو توئے چھ زما رعیت پیریانو راش ہے مارغانو راش ہے اے زما در رعیت علماء صلاحکو ما تاسو نمشور غوار ما دالان دے مقام دا سنا دے دیر نازنین مکان دے بہترین مقام دے مزیدار از مکدا سر سبز و شاداب دا سبزدار از مکدا گل عزار از مکدا لاند بدے تکشو دا اللہ حمد و سنا بادا کو منزو نبہو کو اللہ تبسجدو لگو دا اللہ لویو بڑائی ببیار کو اول سلیمان علیہ السلام بھی انبیاء را جمع کرل چکستا سو رضاوی دسن آزم کے تکزیگو دا یو بہترین خار ہے او بہترین وادی دا یو بہترین ورون دی دیر مزیدار گل ازار دے پکے دے مزیدار بہار پکے دے انبیاء نے صلاح غواری بیاد اولیاء نے صلاح غستا فا اولیاء کے اسب بن برخیاؤ وے قربان سنگا چستا خوخدا امدغا سی زمون دولیاء خوخدا حضرت سلیمان علیہ السلام تختویخ کا تروان شاہ تخوی الہ سلیمان علیہ السلام مانخ کا تتل الغواری ہوا تے اکمک ہوا بیدار شاہ او زما تخ پہوانا لاند پزم کپ مزکیدا چھ زما ریت تکلیف نوی تخت مزہ مزہ روان دے آنچم مکل لارو یو مزیدار مکان دے بورڈ لگے دل دے چدا دا صنع مکان دے دل تہر سڈیر دی دا اللہ نعمتو ندیر دی دا اللہ خوشت خیست موسمون دی باغ و بہارون دی دل تا دا اللہ عبادت پکار دے حضرت سلیمان علیہ السلام عبادت تا تیار شے دغ وقت یو عالم و فرمال قربان دا عبادت و خلان دے نہ دے وقت کیوں بشت دے نہ دے وقت کے دے چار دام ضرورت دے او دے چار دام دا پارو بنشتا رعیت تکشوی دے دے چار دا غسل ضرورت دے خدان دے و بن ملاوی گی حضرت سلیمان علیہ السلام او فرمال چخکار و بنشتا فمارغانو کی زبایو انجینیر دے دغ انجینیر تا سلیمان علیہ السلام آواز گئی چھ دا مارغانو ڈلکے زما یو انجینیر دے قرآن عظیم ورطا حدود وی خنا مخبل یعفور لری آواز او فرمائل چھ یعفور حدود توائی رائشات
समझ सुलेमान अलैहिस्सलाम का मारखान हाजिर हो और हुद हुद मार्ग पकी गुरी पुख्तों के वर्ता मुला चरगक वई मुला चरगक वर की गुरी फरमाई चवजदा चज मुला चरगग आगा हुद हुद मार्गनी नमा नामा यापूर दा यापूर मागर चरत की निश्ता और दस्तर गुन गायब दे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाल माली अल्लाह हुद हुदा अम कान मिनल गायबीन माली अला आरा हुद हुदा अम कान मिनल गायबीन आगा हुद हुद मार्ग चरता दे आगा याफूर चरता दे आगा चरगक मार्ग चरता दे द ओबो जरूरत दे आगा तलान दे पो मजमक के बखकारी रब्बे करीम खुद चे चाहता संग ताकत वर कई के चाहता जिल्लत वर कई के चाहता कानून वर कई के चाहता आइन वर कई दाद परवरदिगार खुदा या अल्लाह अस्ता खुदास्ता ददगे हुद हुद मार्ग पस्तुर्गु के ताकत है दुमरा ताकत दे चिपो मजमक के वर्तो बखकारी चार चापेर मारखान हाजिर हो हुद हुद मार्ग पकी निश्ता सलमान अलैहिस्सलाम फरमाल हुद हुद मार्ग चरता तले दे पक मडड बेत पोस तले दे औ पक मडड रवान दे कदम आल पूरा दलील रवनड़ो जमाना मुनक़ज़ा शो औ उबतर वक्त मिलौन शुले द हाजिरियों नकड़ा जबदन वजर उबासमा और मर्तबे पगर मुवाचुम और जबवर सजावर कमा औ कचरी द दीन सख दलील हैरानोड़ो दे इनकार को यालू यो तकबरों का नसब अलार कमा और वखब चटनी कमा दद वखब लांद स्पोतवाचोम प बयाबान के बैग वखउशिंदमा और पर बयाबान पजंगल के चकम बदतरीन जनावर दी दद वखब पे जोहरोम या बमुहकम दलील माल रौड़ी दे द सवज नजमा द हुक्म न बगैर लुतरे औ जमा दे रे औ जमा द तखन बेपरवाशो दगो के सुलेमान अलैहिस्सलाम मारगानो तवेराश है तासु खुमा सर यौज़े लेकिन अग इंजीनियर हुद हुद मार्ग निश्ता चलान दे मालो बरा पैदा की औ उबरा ल मालूम की अग दड्यूटे न पशवे दे दलता यो बल मार्गो अग ताकत टूल नजियातो पहवा बे मार्गरानी वो औ पहवा के बे राटिंग को औ पल मालिक औ बादशाह तबे हाजिर को नामद आग इताब दा सुलेमान अलैहिस्सलाम को चाहताब मार्गत हुआ जमा दरबार तहाजी वर की औ दरबार तजमाराशी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम इलियासी द इलियास खानदान के भयो बचे राजी चिदाग नाम बमुद्रिकावी द मुद्रिका प खानदान की ओ बचे चिनाम बे खुजैमवी द खुजैम प खानदान के भयो बेहतरीन माशूम राजी चिनाम बे कनानावी द कनाना प खानदान के भयो करीम बची पैदा चिनाम बे नजरवी औ द नजर प खानदान के भयो बचे राजी चिनाम बे मालिक वी द मालिक खानदान के भयो बचे राजी चिनाम बे पहरवी औ द पहर प खानदान के भयो बची चिनाम बे गालिब वी द गालिब प खानदान के भयो बेहतरीन माशूम राजी चिनाम बे लुआवी औ द लुआ पयो बची वी चिनाम बे काबी औ द काब भयो बची वी चिनाम बे मुर्रावी द मुर्रा यो बची भाई चिनाम बे किलाबी द किलाब यो बची चिनाम बे कसावी औ द कसाब यो बची चिनाम बे अब्दुल मनाफी द अब्दुल मुतलब यो बची वी चिनाम बे अब्दुल हाशमी द अब्दुल हाशम यो बची वी चिनाम बे अब्दुल मुतलिबी द अब्दुल मुतलिब अतजामुनवी द यो नाम बप के अब्दुल्लाह द अब्दुल्लाह दमलाना हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह पैदा की
दाग बेहतरी नज्म कदा नाजनी नज्म कदा अल्लाह तकरी नज्म कदा चे दद्वारु जहानु सरदार कदमुन मुबारक बदी के लगी कुरान बदी के नाजलीगी चाचे दे पैगंबर ताबेदारी का नो अल्लाह बदीदार वर कई हौज कौसर बल्ला वर कई औ अल्लाह बद कौने नो द सरदार पल्लास मुबारक दागी पसरुनु द नूर ताजुन कीगी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख बराबर को जरे पे कुर्से दसरो जरो के खौदे मनस की मिंबर प्रोत दे सुलेमान अलैहिस्सलाम लार औ द अगे मिंबर द पास के नास अगताजी पसर के खो कमचे द बादशाह ताज दे द सल्तनत ताज दे औ द सल्तनत जामे वागस्ते द अल्लाह शुक्र अदा को औ आवाज को च अंबिया राश है पदग जमान के च सुमर अंबिया अगीले 10 रोज़र कोर्स है तैयार करे हजरत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरात रागल औ 10 रोज़र कोर्सो द तख्त पास के नासल औ ताजुने व तपसर के खुल बिया सुलेमान अलैहिस्सलाम आवाज को च औलिया दिराशी औलिया रागल औ पद्वेम कतार के बुजुर्गुनु 10 रोज़ स्पिनु जर कोर्स है पागी औलिया के नासल औ ताजुने वर्तद करामात औ द विलायत पसर के खुल चार चा पेरा नूर कोर्से प्रतीरी वही पदे बखुतबा नास्ती उलमा बपदे नास्ती पेरियानो तवे तासु बसौदागिरी कवे सौकीदारी बकवे जमुन पामतदारी बकवे तासु बजुम पास बानान मुहाफिजीन औ जमुन सौकीदारान ये समाल सुलेमान अलैहिस्सलाम सौकीदारान मुकर्रर कल समाले चे पासबानान मुकर्रर कल नो दग वक्त आसमान मारगान रालल औ द सुलेमान अलैहिस्सलाम प कदमुनु के पजड़ाशु हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई जाड़े वाले खफगान वाले कवे हाई सुरान वाले कवे स्तासु सुत जरूरत दे चे अंदर ल पूरा कमा मारगान वर्तवई कुर्बान पल औलिया पड़ उठे मुकर्रर अंबिया पड़ उठे मुकर्रर पेरियानु पखपल पल मकामुन मुकर्रर वह सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगस्ता रइयतु स्ता फरमान बरदार मुंतम सफर फरमान वाया च मुंगम खिदमत को सुलेमान अलैहिस्सलाम मुंगतम यो खिदमत वाया च अग खिदमत दर लसर तो रसो हजरत सुलेमान आसमान तो कतल नौरते से हो लांदे औलिया नास्तु अंबिया अलैहिस्सलाम जलवनुमा सुलेमान अलैहिस्सलाम मरगानो तो हुक्म को च अला कैराशई औ पद अंबिया औलिया द वजरनु सोर जोड़ कई च बरन जमा द उम्मत प औलिया द उम्मत प उलमा द उम्मत प खो खल्को बांदस्ता सुसूर वे च द आसमान द गरम वरना औ द गर्मे न पामार हर यो बादशाह पखपल उम्मत मेहरबान वी पखपल रइयत मेहरबान वी या अल्लाह जमुन शाहान जमुन खलीफागान दा पमुन मेहरबान का औ पखपल जाने मेहरबान का सुलेमान अलैहिस्सलाम हवा तो विराशा दा तख प हवा का हवा प मंडरागला द तख नलाम दिशवा उस द सुलेमान अलैहिस्सलाम तख च समल पावाशो देख यो पेरे हो नामा यासिब बिन बरखियावा आगा वर्तवई कुर्बान कत तूफान तनवे हवा तनवे नु दा तख बदर लज पावा कमा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवई दा ड्यूटी प तूफान दा पहवा दा अल्लाह जमा द पारा दा हवा ताबेदार करे दा तूफान मुसखर करे दे दा तूफान औ हवा बजमा तख पावा हुई
सलेमान अलैहिस्सलाम तख पावाशो दा अल्लाह हमदो सनावाई कुर्बान चरता दिया उसमा पक मडड़ बमजल को सलेमान अलैहिस्सलाम फरमाई दगी तखलान दे हवा था चे द यमन तरफ तमें पावा का सहर वक्ति ने तख पहवाशो जुर्गुनु कोर्सो बांधे बिया नास्ते फजुर्गुनु कोर्सो दस्पिनु जरो औलिया नास्ते फजुर्गुनु कोर्सो दस्पिनु जरो बांधे उलमा नास्ते औद सुलेमान अलैहिस्सलाम तख पहवाशो रब्बे करीम फरमाई च जबा समावाज गई चुवा इताब मार्ग राशा इताब मार्ग तच खबर उरसेदा नो पहवारा रवान को औ दो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम कदमुन के सर के हो औ आवाज गई लब्बैक व आका लब्बैक व मौला लब्बैक जमा आका औ जमा मौला इताब मार्ग दर हाजिर दे कुर्बान हुक्म कवा दास्ता ख्वा खदस्ता हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम वर्तवाई रायत में टोल मौजूद है हुकूमत में टोल मौजूद है उम्मत में टोल मौजूद है ओ गोरे मारगानुम पूरा दे पेरियानुम पूरा दे औ दीवानुम पूरा दे खो आगा हुद हुद मार्ग निष्दा चरता आलू तेरे आला कलाशा औ हुद हुद मार्ग रावला जबवर ललू या सजावर कमात लअज़िबन्नहु अज़ाबन शदीद ज़बदल अज़ाब दर्दनाक वरकम औ लअज़बहन्नहु या बदे अलाल कमा औ लयअतियन्नी बिसुल्तानिम मुबीन औ या बदे माला मुहकम जवाब औ दलील रौड़ी गनी अलाल बैकमा औ वख बै पस्तो औ द जंगल पदरिंदगानो खुरोमा उनका मार्ग व पावाशो कल अखी तरफ तगूरे और कल गस तरफ तगूरे द आसमान अतराफ क्रास कर द हुद हुद मार्ग पतन लगे दा आंतर दे पोरे चे दग मार्ग ऐताब चे कल पहवाशो और दग हुद हुद बस गुरुजी पयो मजेदार महल इस्तर गिवरले अगा महल प मजेदार बाग करे और दग कियो चमन दे चार चापेर मजेदार गुलू नदी यो बाग बहार दे डौलो सिंगार दे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम द बादशाह न जुदा बादशाह प यमन के अगेता अगा इताब मार्ग वरोड़े खुचलान दे महल तो कतल नो दगा हुद हुद मार्ग द यो बल हुद हुद सर पावारवान दे इताब मार्ग वर्तवे हुद हुद राशा नंदर फसे से कपकहर रास्तो माँ फगुसे रास्तो माँ नन बदर न बनी उबासमा नन बदर न वजर उबासमा ताना फरमानी करेदा द सुलेमान अलैहिस्सलाम द हुक्म न बगैर आगले औ पप्रदे बात से तरवड़े दले सुलेमान अलैहिस्सलाम लबया दलील वर्के औ या बहदे अलालई औ वखी बदे पमलकुनु तकसीमई सुलेमान अलैहिस्सलाम पकार दे अदर तनन पकार गुस्सा दे अलशा बराशा गनी जदर नसर प्रेकोमा औ पस्तुर गुदलंदोमा जबदर ललवे अजाब दर कोमा अगर मर्द हुद हुद वर्त पमीना तौजारेशो चतमाला अजाब मरा कवा कलच द सुलेमान अलैहिस्सलाम तखलान दे दसना प मकाम के कल के नास्तो नु मौलिदल च पेरियानुम खामोश दे मारगानुम खामोश दे औ सुलेमान अलैहिस्सलाम स्तरगी पुटी दे औ पपड़ स्तरगो अल्लाह अल्लाह वाई लड़के में सोजू को चला दमान जो वखन रे दो बो जरूरत लानिशदा जबलक से लुकमा हो चुकल पावाशुमा नो द यमन खार तरागलम औ द यमन खार के दे बाग ताऊ में उकतल चे बाग पनंदार शुमा मावे अलकराशा द यमन द खार के दाबा मजेदार बाग रे द तमाशों का चे सुलेमान अलैहिस्सलाम तहाल बयान के
वाई तब मर्ग माता सजा मरा कवा दा अल्लाह खातिरों का दा आगे बादशाह खातिरों का चाच मुंगता बेदार करियो दा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और चाच तख्पावा करे दे दा सुलेमान अलैहिस्सलाम दा आगे जात पर खातिर माता सजा मरा कवा मासरा एहसानों का मेहरबानी लगों दे पकार दा समाले हुदूद मार्ग दग यमन खार तवर गए द सबा खारो अलता यो मजेदार बाग दे वही चिकल बाग तवर अलम यो बल हुदूदो नाम याफीर लरी अगा अफीर हुदूद पमा काबिज शो माते वे दकम बादशाह नरागले औ संग जमा बाग तरागले दकम तरफ नरागले आया जासूस दे रवले औ कजमुंग द खार जासूस गए व बदबख्त नन बदर सजा दर को मां अगहुद या फिर जून वलमा औ माते वे लांद कुशा दाखो जमुंग जुदा बादशाह जुदा खार है जुदा मिल्कियत दे औ जुदा रइयत दे जुदा हुकूमत दे तनन प्रदे बादशाह तरारे वही मावन तवे च कुर्बान पर मखदज मके खुलो या बादशाही जमुंग द बादशाह दा शना में सलमान पैगंबर दा दाद सलमान अलैहिस्सलाम पर मखदज मके लो या बादशाही दा दादवे में बादशाही पके द चादा आफीर वैत द सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदूदे औज़ दखपल मलके हुदूदे अला बिया तजमा मिल मए तजमा गोए के मलगरे ये जमा द वतन मुसाफिर है औ जमा द वतन او اے ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه ربنا بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري مرسوک میدا ستا رخسار ته نه رسیږي ستا د حسن سو مقدار ته نه رسیږي بهارونه خزانونه به ډیر راشي مدینه دا ستا بهار ته نه رسیږي دا کیسټ بتاوسته د کیسه خوانۍ شاته په کباړي بازار کې په اهل سنت والجماعت کیسټ مرکز کې د فیض الله او اسد الله سره هر سات ملاویږي بار بار غواړه مدینہ خار غواړه د مدینه خورا والله چې بهتري زما د وطن مل مئے زما د مستیا بتالا یوم مزیدار دے عزیزانو سلیمان علیہ السلام دا دویم بیان دی سومالی چی پوادی النملہ کے د میگے تقریر ختم شو نو داغے نرستو میگے خپل بیان کے او فرمال چه دنن از مکہ کی مونگ دا اللہ عبادت فرمائے داغ شکر او داغ ذکر دا مونگ دنن پڑیر اطمینان قلب سرا ادا کو داغ وقت سلیمان علیہ السلام خپلو ملگرو تا او فرمال چه دا خانہ کعبے طواف او حج دا پارا دا عبادت مالی و جانی دوار و عبادت دا پارا خانہ کعبے تا حضری فرمائی دوی چه دا خانہ کعبے پخار بانے ورنن وطل نو دا سلیمان علیہ السلام دا خلے مبارک ندا آواز ظاہر شو چه اے زما رعیت و قوم دے خار نمالا بہترین خوی موئی رازی او وجدا دا چه زر کالا رستو با پدے خار کے یو بہترین نبی پیدا کی دا اغن نبی نام با محمد رسول اللہ دا عبداللہ بچے بھئی دا عبدالمطلب نصیب بھئی دا حاشم پا خاندان کے با پیدا کی نو قوم تهوی چه ده خار دیر قدر و عزت کا ویزکه چه دا پیدایش دا محمد رسول اللہ خار دغه ټیم کې ټول پیریان دیوان مارغان په سجده الله ته پریوت او په یو ځای دا आवाज کوي چې پروردگار عالم مونږ در نه ډیر خوشاله او راضی یو
چې د محمد رسول الله د پیدائش خار تراغلو سلیمان علیہ السلام ارو رزبا پنځه زره خان قربانی کول او دا به فرمایل چې دا د محمد رسول الله د پیدائش خار دی دا داغی د مسکینانو داغی د خاندان خار دی زب پہ روزانہ خیرات کو ماں حضرت سلیمان علیہ السلام با پنځه زره غویان قربانی کول او شل زره به ګډان قربانی کول قوم ته به داوی چې دا د جانان خار دی د نبی آخر الزمان خار دی دا د محمد رسول الله د ولادت با سعادت خار دی ډیر پای عزت سره دې کې ګرځي ادب او وقار سره ګرځي اسند دې خار بيد بدر نو نشي او الله دا ناراض نشي د دوارو جانو سردار په دې خور پیدا کیږي دل تب محبوب خړپو سے گئی دل تب محبوب ودون کئی او دل تب د دوارو جهانو د سردار جوړه ته قران راځي اگر قرآن د دین دنیا د پاره ګټه دا د دین دنیا کامیابی دا چې چا پاغا عمل کو او چا د محبوب تابعداریو کا دا جهان مزیدار او اگر جهان بم مزیدار وی حضرت سلیمان علیہ السلام راغے او د غلطه دو رکعات سجدو لګولې او د سجدې نه بعد طواف کړي او د طواف نه رستو بیا دو رکعات مول کئی او د مانځ نه رستو با په حجر اسود باندې شونه لګئی سمالی چې طواف فرمایا دو رکعات مونږه ادا ک بیا په حجر اسود باندې شونه مبارک کی ہوئے نو دستورګو نه اوخ کې را روان شوي آنچ بگیرو مبارک اوخ کې راغله او پگریوان راغلے د گیروان لاندې پزمکا ساسي یو طرف نه پیریان راغلل قربان نند خوشاله رضا نند سکاله رضا تاسو د حج احکام بجے راول حجر اسود مکل کو په مقام ابراهیم کې تاسو درکات منزادا کو او نن شونډه مبارکه په حجر اسود باندې لګولې سلیمان علیہ السلام فرمائی جارم زکا چه حضرت آدم علیہ السلام پدے کانی شونڈے لگولے وے حضرت نوح علیہ السلام پدے کانی شونڈے لگولے وے ابراہیم علیہ السلام پدے حجر اسود کانی شونڈے لگولے وے انبیاء علیہ السلام پدے کانی شونڈے لگولے وے نندا خوشا لینا زماستر گوہ کرالے او پزمک باندی تویگی چنن پاغی مام شونڈے لگولے بیا سلیمان علیہ السلام فرمائل چه قربان داغ کانے چه مانا رستو با پیانبیام شونڈے لگئی اولیام شونڈے لگئی اتقیام شونڈے لگئی او ددوارو جہان سردار با مبارکی شونڈے پہ لگی گی حضرت سلیمان علیہ السلام اعلان کو چه پا دیزم کپا دب گر گئے دیزم کے نا خوی بوئی رازی دا محمد رسول اللہ دراتلو خوی بوئی دے خار نروان دا سمالی چه سلیمان علیہ السلام تقریر ختم کو واضح و نصیحت ختم کو مناسک دا حج برابر نبیا اس تشریف پوری او دے خاط پشاشا گوری چه دادا محمد رسول اللہ خار دے ددوارو جانو سردار بدلتا پیدا کی گی دا حضرت اسماعیل علیہ السلام خاندان کی بیو بچی چه داغ نام با عدنان وی دا عدنان بیو بچی وی چه داغ نام با معدی دا معد بیو بچی وی چه داغ نام با نظری او دا نظر بیو بچی چه داغ نام با مدور وی دا مدور بیو بچی وی چه داغ نام با